बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग तो मेरी क्लास में नए हैं, है ना। पहली क्लास पास कर आप आए हैं, दूसरी क्लास का आज हम पहला सबक ले रहे हैं। तो मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। मेरे साथ आप इंशाअल्लाह बेटा बहुत मज़े की कहानियाँ और नज़में और सबक उर्दू में पढ़ेंगे। हमारी जो उर्दू की किताब है इसकी तो खासियत ही यही है, इसके अंदर हमें बहुत मज़े की चीज़ें पढ़ने को सीखने को मिलती हैं। सिखाने के लिए ही इसमें शामिल की गई हैं। कहानियाँ हो, लतीफ़े हों, नज़में हों या कोई सबक हो। ठीक है बच्चों, तो हमारे पास जो आज का पहला सबक है वो है हम तो सबको पता है बच्चों, फिर भी मैं रिपीट कर देता हूँ कि हम उस नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हैं। हमारे पास आज जो हमद है उसका उन्वान सिर्फ हमद ही है और उसके अलावा उसका कोई नाम नहीं रखा गया। शहर के हिसाब से वैसे नाम हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, मुंतखब करते हैं, यहाँ नहीं है, यहाँ हमद ही है। ठीक है, तो पहला सबक और पहला ही सफ़ा है हमारा। ठीक, तो पहले हम पढ़ देते हैं, फिर हम समझेंगे अशार में हमें शायर साहब ने क्या पैगाम दिया या अल्लाह ताला की क्या क्या तारीफ़ें बयान की हैं। तो शुरू करते हैं। ताकत वाला या रब तू है, अज़मत वाला या रब तू है, सबका वाली सबका मौला, हर एक नेमत देने वाला, सीधी राह दिखाई तूने, बिगड़ी बात बनाई तूने, हम हैं पाकिस्तानी बच्चे, बात के पक्के कौल के सच्चे, इतनी हिम्मत दे दे हमको, इतनी जुरात दे दे हमको, दुनिया में वो काम करें हम, कौम का रोशन नाम करें हम। वाह बच्चों, छोटी सी हमद है लेकिन बड़ी खूबसूरत हमद है। हमद में पहले तो अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की गई है। ताकत वाला या रब तू है, अज़मत वाला या रब तू है, या अल्लाह तू ही सबसे बड़ी ताकत वाला है और तेरी अज़मत सब लोगों से ज़्यादा है, सबका वाली सबका मौला, हर एक नेमत देने वाला। तो सबका वाली सबका मौला, सबका मददगार और सबका दोस्त, हर एक नेमत देने, और तमाम नेमतें तूने ही दी हैं हमें। सीधी राह दिखाई तूने, बिगड़ी बात बनाई तूने, हम सबको सीधी राह दिखाई और जब वो हमारी परेशानियां थीं उनको तूने ही दूर किया है। हम हैं पाकिस्तानी बच्चे, बात के पक्के कौल के सच्चे। अब यहाँ पर जो बोला गया है, हमें पाकिस्तानी बच्चे, बात के पक्के कौल के सच्चे, इसके अंदर हमारी कौमियत को ज़ाहिर किया गया है और शायर ने हमारे कौमी जज्बात भी उभारने की कोशिश की है कि हम पाकिस्तानी बच्चे सब बच्चों को याद होगा, आगे पढ़ेंगे अभी आप बहुत सारा। मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ कि मुल्क पाकिस्तान मज़हब इस्लाम के नाम पर लिया गया है और मुसलमान जो होता है वो एक बात करता है, सच्ची बात, और उस पर कायम भी रहता है। ठीक है बच्चों, इतनी हिम्मत दे दे हमको, इतनी जुरात दे दे हमको। या अल्लाह पाक अब ये अपने लिए मांग रहे हैं यहाँ पर, क्या? हिम्मत और जुर्रत दे दे हमको। किस चीज़ के लिए? दुनिया में वो काम करें हम, कौम का रोशन नाम करें हम। दुनिया में ऐसे काम कर जाएं कि लोग कहें कि ये पाकिस्तानी कौम है जिसने ये काम करा है। ठीक है, अच्छा, हमारे पास अब सवालात हैं। सब बच्चे कॉपीज़ निकाल लें, क्लास वर्क है। सब बच्चे काम करते हुए किन बातों का ख्याल रखेंगे? आज आपकी पहली क्लास है, सेकंड क्लास की पहली क्लास, यानी कि पहला लेक्चर है मेरे पास। तो मैं आपको बता दूं, ये जो साइड से हमारा कॉपी का मार्जिन होता है, सफ़ा है, पेज है जो कटा हुआ है, उससे एक जैसा फासला रखकर, इसके रखकर आप लाइन खींचते हैं।
لائن کس لیے کھینچتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی بات اس کے اندر بتانی ہے، مثلا میں سوال لکھ رہا ہوں، اب وہ سوال نمبر کہاں ڈالوں گا، سائڈ سے ہم اتنی لائن چھوڑ کر لکھتے ہیں کہ ہمارے اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا سوال کا سین اور جواب کا جیم اس میں بآسانی آ سکے، ٹھیک ہے، اتنی چوڑی لائن ہم کھینچتے ہیں۔ بہت سارے بچے سائڈ سے باریک سی لائن کھینچ دیتے ہیں، اصل میں انہیں اس کا مقصد نہیں پتہ ہوتا، تو آپ کیا خیال کریں گے کہ سائڈ سے لائن اتنی چوڑی کھینچیں گے کہ آپ کے ہاتھ کا سوال کا سین اور جواب کا جیم اس میں ضرور آ جائے، ٹھیک ہے۔ پہلے سوال کا جواب میں لکھواتا ہوں آپ کو۔ پہلا سوال کیا ہے؟ پہلا سوال ہے حمد کی تعریف بیان کریں۔ تعریف بیان کریں، مقصد حمد کسے کہتے ہیں یہ پوچھ رہے ہیں۔ اب آپ بچوں کیا کریں گے، یہ جو یہاں سے کاپی کریں گے، صاف ستھرا کر کے کاپی کریں گے، ہر حرف آپ کا جو آپ کے پاس لائن ہے اس پر آ کر ختم ہوگا۔ صرف جو میم آئے گا، کہیں پر اگر آپ کام لکھ رہے ہیں تو آپ اس کا جو میم آئے گا وہ نیچے اترے گا لائن سے، جہاں پر میم آئے گا وہ میں آپ کو بتا دوں گا۔ باقی ہر لفظ اردو میں لکھتے ہوئے میم کے علاوہ ہر لفظ لائن کے اوپر آ کر ختم ہوتا ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ تو جواب کیا ہے اس کا؟ ایسی حمد، ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے۔ حمد کہلاتی ہے۔ ہر قسم کی نظم کو ہم نہیں کہتے، ٹھیک ہے، بلکہ صرف وہ نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور بڑائی بیان کی جائے اس کو حمد کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پر کچھ انہوں نے دیے ہوئے ہیں حروف، یہ میں مٹا رہا ہوں۔ انہوں نے بولا ہے ہم آواز، یعنی کہ ہم قافیہ۔ اگلا سوال میرے ساتھ لکھیں گے، یہ بھی میں ہی کرواؤں گا آپ کو۔ سوال لکھ لیجئے، سوال ہے آپ کا، ہم آواز الفاظ لکھیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، الفاظ انہوں نے ہمیں دیے ہوئے ہیں، الفاظ میں لکھ دیتا ہوں۔ ایک ہے کام، ٹھیک ہے، تو ایک انہوں نے لکھا، دو آپ لکھ دیجئے، کام، نام، شام۔ اچھا، ان تینوں میں آپ دیکھیں میم آیا ہے، میم لائن سے نیچے، باقی یہ لائن کے اوپر آپ کا ہر لفظ ختم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، صرف میم جو ہے وہ لائن سے نیچے اترتا ہے۔ پھر انہوں نے دیا ہے بات، بات کا آپ نعت، رات، ٹھیک ہے، ایک یہ دے رہے ہیں، دو ہم لکھ دیتے ہیں آگے۔ پھر ہے والی، انہوں نے لفظ دیا ہے والی، تو والی، مالی، خالی، ٹھیک ہے۔ چوتھا لفظ لیجئے، بنائی،
بنائی اور بنائی کا پکائی، مٹائی. ٹھیک ہے، میں نے جو لائن لکھی تھی یہ کس نے مٹائی. ٹھیک، یہ ہمارے پاس ہم کافی الفاظ ہو گئے آپ کے. اب ہمارے پاس ہوم ورک، کلاس ورک آپ کا پورا ہوا. ہوم ورک کیا ہے؟ ہوم ورک میں ہے اس حمد کو زبانی یاد کرنا ہے. چھوٹی سی حمد ہے، صحیح ہے بچوں. تو آج کا ہمارا پہلا سبق پورا ہوا. انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ آپ سے ملیں گے. اللہ حافظ.